बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। इस वक्त एडिशनल सेशन जज ज़फ़र इकबाल इस्लामाबाद कचहरी में उनकी अदालत के बाहर मैं मौजूद हूँ। इमरान खान के ख़िलाफ़ तोशा खाना रेफरेंस में फ़ौजदारी कार्रवाई का जो केस है वो यहाँ पे चल रहा है। उसका जो मुख्तसरन अहवाल मैं आपके सामने रखूँगा। उसके बाद जो PTI के वकला हैं, बैरिस्टर गोहर हैं, और ये एक तनाज़ा खड़ा हुआ, उस तनाज़ा से मुतल्लिक़ जो क्या कह रहे हैं, उनका मौक़िफ़ क्या है, गुफ्तगू क्या है, वो आप सुनेंगे। आज यहाँ पे इमरान खान पर फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए अदालत ने तारीख़ मुकर्रर कर रखी थी। इमरान खान को ज़ाती हैसियत में पेश होने का भी ऑर्डर था। इलेक्शन कमीशन के वकील यहाँ पे पेश हुए। इसके अलावा बैरिस्टर गोहर और अली बुखारी जो इमरान खान की जानिब से जो उनकी लीगल टीम का हिस्सा है वो भी पेश हुए। बैरिस्टर अली ज़फ़र और जो ख्वाजा हारिस हैं उनकी खिदमात भी इमरान खान ने इस अहम केस में हासिल कर ली हैं। आज जब समाअत शुरू हुई तो इमरान खान की जानिब से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दी गई। मेडिकल रिपोर्ट अदालत के सामने रखी गई कि वो मेडिकल इशू की वजह से वो अदालत के सामने पेश नहीं हो सकते। उसके बाद यहाँ पे एक तलखी हुई, शदीद तलखी हुई इलेक्शन कमीशन के वकला और PTI के वकला के दरमियान। जब इमरान खान की अदम पेशी के हवाले से बात हो रही थी तो इलेक्शन कमीशन के वकील साद हसन जो हैं उन्होंने कहा कि इमरान खान जो है वो कंटेनर पर डांस कर रहे होते हैं और अदालत में पेश नहीं हो रहे। तो इस पर शदीद रद्द अमल आया। वहाँ पे PTI के वकला की जानिब से जो अली बुखारी एडवोकेट हैं उनकी जानिब से ये कहा गया कि अगर ये ऐसी स्टेटमेंट देंगे तो हम भी जो है वो बहुत कुछ बोल सकते हैं। पीछे खड़े कुछ वकला ने मुंशी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। तो इलेक्शन कमीशन के वकील ने भी ये कहा, जब जो दस्तावेज़ात पर एतराज़ आया था कि दस्तावेज़ात जो दी गई थी फ्रेमिंग ऑफ चार्ज से पहले वो मुसद्दका नहीं थी, तो इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि आप जब उनके जो PTI के इमरान खान के वकला ने कहा कि हम आज मौजूद नहीं हैं, बैरिस्टर गोहर भी मौजूद नहीं है, अली बुखारी भी मौजूद नहीं है, तो इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि आप किसी अपने मुंशी को भेज देना क्योंकि आपको ज़्यादा पसंद है ये लफ्ज़। तो उन्होंने टॉन्ट किया और इस पर फिर जो वकला हैं PTI के उन्होंने भी बोलना शुरू किया। उन्होंने पीछे खड़े वो बोल रहे थे, तो इसी के दौरान इलेक्शन कमीशन के वकील ने उनको मरासी कह दिया। उसके बाद ये तनाज़ा फिर खड़ा हो गया, तमाम लोगों ने बोलना शुरू कर दिया, लेकिन अदालत ने भी रोका। इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि डेकोरम जो है वो रखना चाहिए। तो अली बुखारी एडवोकेट ने कहा कि इलेक्शन कमीशन के वकील ने वो अल्फाज जो है वो वापस ले लिए हैं, लेकिन बड़ा जो है वो अनहोनी और गैर मामूली एक सिचुएशन जो है वो डेवलप हुई आज यहाँ पे कोर्ट में। ये इलेक्शन कमीशन के वकील की जानिब से ऐसी स्टेटमेंट्स, मेरा ये ख्याल है कि इस केस को कानूनी तौर पर ही लड़ा जाना चाहिए बजाय इसके कि सियासी बयानबाजी की जाए, क्योंकि एक तरफ पॉलिटिकल पार्टी और दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन है। लेकिन अभी इमरान खान की इस्तिस्ना की दरख्वास्त है, फिर जो दस्तावेज़ात फराहम करनी है और आइंदा की तारीख अब क्या होगी, कब चार्ज फ्रेम होगा, ये अभी तारीख जो है वो अदालत की जानिब से दी जानी है। लेकिन बज़ाहिर आज फर्दर इसमें कोई बड़ी जो है वो कार्रवाई जो है वो मुतवक्को नहीं है। तो ये थी आज की जो यहाँ पे प्रोसीडिंग एडिशनल सेशन जज ज़फ़र इकबाल के पास। अब देखते हैं कि क्या आइंदा समाअत पर चार्ज फ्रेम हो सकेगा या नहीं। मुझे जी इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़। वो आप ही थे। अच्छा, क्या कहेंगे आप जो है वो ये मतीउल्लाह की वजह से मैं आपको आप क्या कहेंगे अली बुखारी साहब के इलेक्शन कमीशन के वकील जो है वो उन्होंने कुछ बातें की अंदर, और आप लोगों की जानिब से भी कहा गया वो मुंशी या इस किस्म के अल्फाज उन्होंने मरासी कह दिया, तो ये क्या बनेगा? ये डेकोरम कोर्ट का यही है और यही कहते हैं? देखिए जी, सबसे पहली बात तो यह है कि हमने तो अपने आर्गूमेंट स्टार्ट किए तो हमने कहा था जी हम लीगल फ्रेमवर्क के अंदर रह के बात करेंगे। वो हमारे पंजाबी में कहते हैं ना, जब बल्ले बल्ले कुछ ना रहे तो फिर बंदा ऐसी बातें करता है। तो उनके पास जब जवाब कोई तो ऑब्जेक्शंस आ गए, कोर्ट ने ऑब्जेक्शंस जो हैं उनको एक्सेप्ट किया और उन्हें कहा जी कि आपने क्या डॉक्यूमेंट्स दिए हैं, जाएँ और टेस्टेड करा के लाएँ। ये तो ऐसे लग रहा है जैसे किसी ने बाहर से पेपर्स पकड़े और बिल्कुल तरतीब कोई नहीं थी, कोई अटेस्टेशन नहीं थी, उसके अंदर कोई लीगल रिक्वायरमेंट पूरी नहीं की गई थी। तो जब हमने कोर्ट को एड्रेस किया, हमने सेक्शन 265C सब क्लॉज B उसकी जो 2 है जो कंप्लेंट से रिलेटेड है पढ़ के बताई, तो कोर्ट ने कहा कि गौर साहब और भाई साहब जो हैं सही कह रहे हैं, आपने क्या डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड किए, व्हाट्सएप कॉपीज दे दी आपने और उस तरह चीज़ें प्रोवाइड कर दी। तो ऑब्वियसली उसके बाद फिर जज साहब ने कहा कि अपनी फाइल लें और जाके टेस्ट करवा के लाएँ, तब हम इनको डिलीवर करेंगे।
تو اچھا علی بخاری صاحب، لاسٹ ٹائم جب وہ ڈاکومنٹس آپ لوگوں کو دیے گئے تھے تو اس وقت آپ نے نہیں فائل دیکھی تھی مصدقہ ہیں یا نہیں؟ آپ نے اس تاریخ پہ آ کے اعتراض کیوں کیا؟ جی جب لاسٹ ٹائم دی جاتی ہے کمپلینٹ کے اندر جو ہمیں پیپر بک یا جو ڈاکومنٹس دیے جاتے ہیں وہ کورٹ ہمیں پرووائڈ کرتی ہے. دیٹ واز ایک انڈرسٹوڈ چیز ہوتی ہے کہ جب کورٹ دیتی ہے تو لیگل ڈاکومنٹ آپ کو دیتی ہے. اور آپ نے آج دیکھا کہ کورٹ خود پریشان ہو گئی کہ یہ کیا ڈاکومنٹس آپ نے پرووائڈ کیے ہیں، اور انہوں نے پھر واپس دے کے کہا کہ اس کو ٹیسٹ کرا کے اور دیں. علی بخاری صاحب، عمران خان آن دا اسپاٹ نہیں دیکھا جا سکتا کیونکہ وہ بعد میں دیکھا جاتا ہے نیکسٹ ڈیٹ پہ، کیونکہ ہوتی ہے 265D کی کمپلائنس کے لیے فار چارج شیٹ. علی بخاری صاحب، جب 265C جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے وکیل یہ کہتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ کنٹینر پر ڈانس کر رہے ہوتے ہیں، نظر آ رہے ہوتے ہیں، تو یہاں پہ پیش نہیں ہو رہے. تو یہ آپ اس پہ کیا اب یہ تو آپ انہیں سے پوچھیں کہ انہوں نے ایسا جھوٹ کیوں بولا ہے. وہ خود ہم نے ریجیکٹ کیا ہے، اس بات کو بڑا کیا، کورٹ نے اس کو ڈانٹا بھی اس بات پہ، اس کو بالکل انہوں نے اپنے الفاظ واپس بھی لیے ہیں. انہوں نے ایک میراثی کا لفظ یوز کیا. اپنے الفاظ واپس لیے ہیں انہوں نے اپنے الفاظ واپس لیے ہیں کورٹ کے سامنے کھڑے ہو کے کہ جی معذرت کی ہے، میرے سے غلطی سے نکل گئی، میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں. لیکن یہ جو سب ڈرامہ چل رہا ہے اس کے اندر جو اصل مدعا ہے کہ عمران خان پیش نہیں ہو رہے. کبھی الیکشن کمیشن کا وکیل ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے، آپ لوگ بھی نظر انداز کرتے ہیں کہ دستاویزات مصدقہ نہیں ہیں، اگلی تاریخ کا انتظار کرتے ہیں. تو عمران خان کبھی پیش ہوں گے بھی یا نہیں ہوں گے، یا صرف وقت ضائع کیا جا رہا ہے عدالت کی طرف سے بھی؟ دیکھیں جی، عمران خان صاحب کے اوپر 27 FIRs ہوئی تھیں اور ہر FIR میں وہ پیش ہوئے ہیں، اور سب سے زیادہ پیش ہوئے ہیں کوئی بھی فارمر پرائم منسٹر جتنے بھی ہیں آپ کے، کہیں انگلینڈ بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی کہاں بیٹھے ہوئے ہیں علاج کے لیے، جو کورٹوں سے کنوکٹڈ ہیں وہ آئے کوئی نہیں. یہ تو ہر ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ آ رہے ہیں اور آگے بھی انشاءاللہ آئیں گے، اور ان کی ساری بیلیں کنفرم ہوئی ہیں کورٹس کے اندر. سب شورٹی بانڈ جمع ہیں. اس کے اندر بھی ہم نے کورٹ جو آرڈرز ہیں کمپلائنس کی ہیں. گور صاحب نے اس کے اندر شورٹیز جمع کرائی ہیں لاسٹ ود ان 7 days جو لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ ہمارا آرڈر تھا. اب جو لیگل ریکوائرمنٹ ہے بھائی وہ تو ECP کو پوری کرنی چاہیے نا. ان کے وکیل نہ لائے کہ ان کے اسٹاف کو نہیں آتا کام، یا وہ کہیں سے ڈائریکشن لے لیں، یا اس کے اوپر میں تو نہیں کچھ کہہ سکتا. ان کو ہم نے تو کورٹ کو ایڈریس کیا ہے ایز پر لا، اور کورٹ نے اس کو اکنالج کیا ہے اور ان کے اوپر کوشچن ریز کیا کہ بھائی یہ کیا دے کے گئے ہیں. تو وجہ کیا کیوں نہیں پیش ہو رہے عمران خان؟ آپ کو نہیں پتا کہ ان کو بلٹ انجریز یا بلٹ انجریز کے بعد بندہ سروائیو کیا. یہاں پر پلیٹلیٹس بندے کے گرے اور 1 ہفتے کے لیے 50 روپے کے ایفیڈیوٹ پہ باہر گئے ہوئے ہیں اور 2 سال سے باہر بیٹھے ہیں. لیکن آپ کے ڈاکٹر کا سرٹیفکیٹ تھا کہ 7 فروری تک وہ ریکور کر جائیں گے. جی ڈاکٹرز نے ابھی سرٹیفکیٹ آ گیا گور صاحب کے پاس جو ہم نے پرووائڈ بھی کر دیا ہے. کورٹ کے اندر بھی جی obviously ڈاکٹر ویکلی چیک کرتے ہیں اور وہ دیتے ہیں. کون سی تاریخ تک؟ ہم وہ اس طرح نہیں چل رہے کہ ڈاکٹر اپنا ہی ہوں. لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ انہوں نے نہیں کہا 2 ہفتے کا ٹائم دیا تھا، 24 تاریخ تھی اور 7 فروری ہو گیا. اس سرٹیفکیٹ میں بھی نہیں لکھا تھا. ڈاکٹر نے کہا تھا کہ ہم آن اینڈ آپ ان کی رکھیں گے اور اس کی ایڈوائس کے مطابق چلیں گے. خان صاحب کو جس وقت بھی ایڈوائس ہوگی، یہی میں نے کورٹ میں عرض کیا تھا کہ پہلے بھی ان کورٹوں میں آتے رہیں اور پیش ہوتے رہیں. اس مرتبہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ پیش ہوں گے، ضرور آئیں گے، لیکن صرف سبجیکٹ ٹو دا ڈاکٹر ایڈوائس ہے وہ. چونکہ ہاں یہ بھی ساتھ کورٹ کو کہا کہ اگر کسی اور عدالت میں جاتے، اسمبلی میں جاتے، پارلیمنٹ میں جاتے، فنکشنز میں جاتے، تو ضرور آپ کا رائٹ بنتا ہے وہاں تو جاتے، میری طرف نہیں آ رہے تو پھر تو ایک پوائنٹ ہے. اگر نہیں ہے، میں نے کورٹ کو یہ بھی کہا کہ جہاں جسٹیفائبل ریزن ہو تو ہونے چاہیے. مشرف صاحب 2 سال پیش نہیں ہوئے، اللہ ان کی معافرت کرے، اب ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے، لیکن جیسا بھی کیس تھا پیش نہیں ہوئے، کورٹ نے کہا جسٹیفائبل ہے. میاں نواز شریف صاحب 9 سال پیش نہیں ہوتے، سپریم کورٹ نے کہا 9 سال کی ڈیلے ہم کنڈون کرتے، جسٹیفائبل تھا. پھر سپریم کورٹ نے کہا کہ جب آپ پاکستان پہنچے بھی، پاکستان اب جب نومبر 2007 میں پہنچے پھر بھی 2 سال ڈیلے ہوگا، پھر بھی سپریم کورٹ نے کہا نہیں، جسٹیفائبل ریزن کی وجہ سے ڈیلے ہوتا ہے. یہی قانون میں لکھا ہے. سزا ملنے کے بعد ہوتا رہا نہیں، سردار ملنے کے نہیں، کورٹ میں پیش ہونے کے لیے جب بھی جسٹیفائبل ریزن ہوتا ہے. عبداللہ جان صاحب آپ کو تو زیادہ پتہ ہوتا ہے، آپ سارے ان کورٹوں میں ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہے، اور سارا کیس آپ نے خود اپنا کور کیا تھا. تو ہمارا بھی یہی کہنا ہے کہ جس وقت بھی خان صاحب آئیں گے انشاءاللہ پیش ہوں گے. دوسری بات ہے کہ جو ڈاکومنٹس میں آپ کو اپلیکیشن دے جاتا ہوں، یہ اس اپلیکیشن پہ میں نے جو لکھا ہے کہ یہ وہ ڈاکومنٹس ہیں جنہوں نے ہمیں پرووائڈ کیے، ان میں کوئی پیج نمبر نہیں ہے، کوئی ڈاکومنٹ کمپلیٹ نہیں ہے، کوئی ڈاکومنٹ ریڈیبل نہیں ہے، لہٰذا وہ قانون کے مطابق نہیں ہے. ہم نے اگر کرنا ہے تو ہم آپ کو وہ کاپی پرووائڈ کر دیں، اس لیے ہم نے کورٹ کو دیا. کورٹ نے خود پوری فائل ایگزامن کی اور پوری فائل ایگزامن کرنے کے بعد کہا کہ یس یہ ڈاکومنٹ قانون کے مطابق نہیں ہے، لہٰذا واپس کیے جائے. اور ڈاکومنٹ جب واپس ہوں گے تو اس لیے چارج بھی فریم نہیں ہوتا، ٹرائل بھی نہیں. اچھا یہ اصل جو مدعا ہے تو شاخانہ کیس میں کہ انہوں کمائی کرتے ہیں، سارا انفیکٹ سارے کیسز کی سارے ڈاکومنٹیشن ساری فائلز میک اپ کرنا انہی کا کام ہوتا ہے. تو ہم ہمارے تو بڑا ڈگنیفائڈ کام ہے یہ، اور ہمارے لیے بڑا ہی رسپیکٹیبل ہے. آپ الیکشن کمیشن کو عزت دے رہے تھے، انہیں منشی کہہ تو آپ کہہ رہے ہیں نا، ابھی میں نے تو نہیں، آپ نے کہا کہ وہ الیکشن کمیشن کے جو وکیل ہیں وہ منشی کے پیرا وکیل لیگل ہیں. سٹاف کی بات کی، جو ہمارا پیرا لیگل سٹاف ہے اس کو جب ہم اردو میں کنورٹ کرتے ہیں تو اس کو ہم منشی کہتے ہیں، اور ادروائز جو ہے ان کو ہم کلرک بھی کہتے ہیں. تو وہی لوگ ہیں جو ہمارا سارا آفس رن تو آپ نے اس تناظر میں منشی کا لفظ استعمال کیا. کریکشن کر لیں، مطیع اللہ جان صاحب ایسا نہیں ہوا.
फैजान साहब एक चीज हमने ये कहा कि काफियां करेक्शन कर दें, उन्होंने कहा कि काफियां हमारे मुंशी है, मुंशी के पास भी इलेक्शन आप कमीशन का वो इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि ये इस तरह लफ्ज़ इस्तेमाल करते जिस पर हमने ये ऑब्जेक्शन उठाया कि सर ये लफ्ज़ तो इमरान खान साहब ने कभी कहा नहीं है हिमसेल्फ, तो इसलिए उसके केस में इस लफ्ज़ का तस्करा करना भी मुनासिब नहीं। उन्होंने ये कहा था ना कि कंटेनर पे डांस करते फिरते हैं, तो जिस देखिए पे आपने आपने गलत एतराज़ किया ना, इसने बिल्कुल गलत कहा है। मादरत वैसे भी भी तो इसके जवाब में आपने फिर उन्हें वो जो भी हमने कहना था वो कह दिया, लेकिन देखिए अच्छा ये मिरासी किसको कहा था उन्होंने? इलेक्शन कमीशन के वकील ने, उन्होंने वो भी अल्फाज इस्तेमाल किए। हाँ जी, वकीलों को कहा। तो उस पर आपने एतराज़ किया, उन्होंने अल्फाज जज वापस साहब ने लिए कर फिर? लिया जी, जब हमारे माफी भी मांगी। एसोसिएट जो पीछे खड़े थे उनके बाद वो बोल रहे थे, इनके साथ ही उन्होंने कहा था, उसने कहा इसलिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया, उसने अपने अल्फाज भी वापस लिए, जज साहब ने उसकी सरजनिश की। और मेरी तो इवन इलेक्शन कमीशन से भी गुजारिश होगी क्योंकि इंस्ट्रक्शन डायरेक्शन वो देते हैं, वो भी अपने वकीलों का कोड देने के पाबंद है। थैंक यू जी। नहीं, जो पीछे लॉयर खड़े थे उनको कहा था कि ये मिरासी है, फिर हमने उसको कड़क जवाब दे दिया। अच्छा जी, जो जवाब देना चाहिए था वो जवाब हमने दे दिया। फिर उसके बाद वो डर के उसने वापस ले लिया, वरना उसे वापस नहीं लेता। मेरे ख्याल में इनको डायरेक्शन दी हुई है कि इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करें। उन्होंने अल्फाज वापस ले लिए। बड़ा बदतमीज़ लॉयर है, उनको जो है ना केस लड़ना चाहिए, ना कि वकीलों के साथ बदतमीजी करना चाहिए। वो शायद एतराज़ कर रहे थे कि आप बार बार मुदाखलत कर रहे थे। नहीं, हमने कुछ नहीं कहा, आप लोग सारे मौजूद थे, हम बिल्कुल खामोशी से खड़े। चले, बहुत शुक्रिया आपने